ताजीदारी के ऊपर कि मतलब ये जायज़ है? एक आदमी बात करें, क्योंकि 2-3 आदमी बात करेंगे तो मज़ा नहीं आएगा। कोई एक जिम्मेदार जो है वो बात कर लें इंशाअल्लाह अज़ीज़, फिर उसके ऊपर हम लोग करेंगे। जी, कल मैं तकरीर में ये कहा कि ताज़ियादारी जायज़ है, ठीक है, पूरी बात सुनना, मगर वो बिदात, खुराफात और हामात जो उसमें दाखिल हो गए उसको निकालना ज़रूरी है। जी जी, अब आप फरमाएं किसके ऊपर आपका क्या कहना है? मतलब इसकी कोई दलील आप आपके कोई पास? दलील के लिए तो मैं रिसाला ताज़ियादारी, तो आपके पास है कोई दलील तो आप दे दीजिए। आप क्या लाए हैं वो दिखाइए। मैं जो लाया हूँ वो तो बाद में हो जाएगा। या आप नहीं लाए हैं? ऐसा एक आदमी बोलेगा भाई जो जिम्मेदार, इसलिए मैंने कहा ना कि पहले मोहम्मद साहब को बात कर लेने दो। तो मौलाना नहीं है क्या वो? जी मैं कोई मतलब आलिम नहीं, मैं भी ऐसे आम ठीक है, कोई भी है, आप ये जिम्मेदार हैं ये इस वक्त, ठीक है, और ये आपकी तरफ से बात करने आए हैं। भाई आप आइए जरा। हाँ, आइए। अगर आप बात करना चाहते हो तो आप तशरीफ जी आप बैठिए। जी आप आपके इधर आ जाए ना। इसके बारे में क्या कहना चाहते हैं आप ये बता दीजिए, जैसे लिखा हुआ है। नहीं, ये अभी रखो। अभी जाकर ये तो जैसे हुजूर आपने ये फरमाया कि मतलब जो खुराफात ना हो, तो इससे मतलब मुराद क्या लिया जाएगा? भाई वो बिदात और खुराफात जिनके बारे में नहीं, बाकायदा तौर पर सुनिए, सैयद अशरफ आला हजरत अशरफी मियाँ रहमतुल्लाह ताला अलैह ने अपनी किताब में फरमाया कि भाई दुलदुल चढ़ाना, ताज़िए का तवाफ करना, ताज़िए का तबर्रुक बनाना, ठीक है, उस पर तबर्रुक चढ़ा कर खा लेना, ये सारी खुराफात और अहामात हैं जो दाखिल हो गई हैं। जिस तरह रोज़ा हुसैन है वैसी नक्ल बनाकर रखना तबर्रुकन जायज़ है, जिसके ऊपर तमाम खानकाहों का अमल है। मैं अगर आपको बताऊं 800 साल पुरानी खानकाह, तो हुजूर दाता गंज बख्श अली हजवेरी रहमतुल्लाह ताला अलैह जब सरकार गरीब नवाज की बात जब सरकार गरीब नवाज तशरीफ लाए दाता अली गंज बख्श हजवेरी के यहाँ, वहाँ आप रहे, उन दिनों में एक मुहर्रम भी गुजरा, तो आपने अपने हाथों से बना के जो ताजिया वहाँ पर रखा था और जिसका तबरुकन आपने जियारत की थी, ताजियत बमाना, वो मैं समझ ठीक है, उस पर बहस करने की जरूरत ही नहीं है। नहीं वो आज भी मौजूद है लाहौर, ठीक है, सरकार गरीब नवाज ने किया। मखदूम सिमनानी तशरीफ लाए हिंदुस्तान, ताजिया शरीफ रखा आपने और अलम भी आपने रखा। मकनपुर शरीफ में सरकार सैयदुस सादात कुतुबुल मदार रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आप आए, और आप जब जाने लगे तो आपने वसीयत की कि जो भी मकनपुर में रहेगा उसे चाहिए कि वो हर साल ताज़िया बनाए और उसकी ज़ियारत करे, उससे तबर्रुक ले कि ये इमाम हुसैन की याद दिलाती है। नहीं, जैसे मैं ये समझना चाहता हाँ, हूँ कि जैसे कि आपने मतलब ताजियादारी के नाम लिया, बेशक उससे मेरा मतलब कोई इनकार नहीं है। इमाम हुसैन आली मकाम शहदाए करबला की मोहब्बत जिस तरीके से हमारे दिल में नक्श है, बेशक हर सुन्नी मुसलमान आशिक रसूल के सीने में इमाम हुसैन आली मकाम शहदाए करबला की मोहब्बत नक्श है। उससे जो गाफिल होगा बेशक उसका ईमान कमजोर है। जी, ये अकीदा हम सुन्नियों का है अल्हम्दुलिल्लाह, और इंशाअल्लाह यही गुमान रखते हैं कि हर सुन्नी का यही अकीदा रहेगा। बिल्कुल। इमाम हुसैन आली मकाम शहदाए करबला रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के नाम से जो मुहर्रम मनाया जा रहा है, बेशक वो भी हक है, उससे भी हम सबका इनकार नहीं है। तो ये ताजिए के बारे में आपने जो मतलब कल बयान किया, हमने तो नहीं सुना, लोगों से मैंने सुना। बिल्कुल नहीं, कैसेट तो नहीं जो मतलब जो मेरे पास जो कतई कलाम के लिए माफी चाहता हूँ, कैसेट बनी हुई है, आप लेके सुन सकते हैं। नहीं तो मैं अपनी बात पूरी रखूँ। हाँ, तो जिस तरीके से ताजियादारी आम रूयत हो चुकी है, बनाया जाता है, रोजा हटा दीजिए, जो आम ताजियादारी बनाया जाता है उसके बारे में आप क्या? बेहतरीन बात कही आपको, शुरू में ही मैंने ये बात कही जो मैंने कल तकरीर में कही थी कि ताजियादारी वही करो जो असलाफ करते आए हैं, बिदात खुराफात और हामात। आपने एक आप मत बोलो, एक मिनट, हाँ, आप बोल दीजिए। नहीं, काफी देर से बोलने की कोशिश कर रहा हूं। सुनिए मेरी बात, आप बोल दीजिए। चलिए, नहीं पहले आपका सवाल क्लियर कीजिए। आप बोलेंगे, बीच में आप नहीं बोलेंगे। हम बात हम जो समझना चाहते हैं वो समझ लें, फिर आप जो आपके दिल में होगा वो आवाम आलिम से नहीं पूछेगी, फिर किससे पूछेगी? नहीं, बेहतर अब ये होता
تھا کہ آپ اپنے بلرام پور کے کسی ذمہ دار عالم کو لاتے, ان سے بیٹھ کر گفتگو ہو جاتی تو سارے مسائل معاملے میں رہتے. اب معاملہ یہ ہے کہ آپ لوگ تشریف کل ہیں یہاں پہ میں بالکل ٹھیک ہے, آپ آئے تو میں سمجھا کہ شاید آپ گفتگو کریں. نہیں قاری ہیں, یہ قاری ہیں. حضرت ہم لوگ عوام کی حیثیت سے جو معاملہ نہیں بالکل سمجھ آپ لوگ آئے. عوام کو اور حق بنتا ہے کہ عالم سے مسئلہ وہ سیکھے. مجھے بلرام پور کی یہ بات اچھی لگی کہ آپ پوچھنا چاہتے ہیں اور جو آپ کے دل میں شک و شبہات ہے اسے دور کرنا چاہتے ہیں. نہیں, شک و شبہات میں خالی یہ ہے فرمائیے. کہ جس طریقے سے وجاہت اگر کر دیا جائے تقریر دوران وضاحت کے ساتھ میں تقریر کی, یہ سنا نہیں آپ نے. ہم تو تھے نہیں, ہم نے لوگوں کی زبانی جو سنی ہے جیسے عام طریقے سے لوگ رکھتے ہیں جو میرے آقا حضرت عوام کی بات سن کر کے فیصلہ تو نہیں ہوگا. نہیں تو وہی تو شبہ مٹانے کے لیے ہم لوگ آئے ہیں. یہ کیا لائے ہیں آپ مجھے یہ ابھی سنا دیں. ہم جو کہنا چاہتے ہیں میں اپنی بات پوری کر لوں. جیسے عام طریقے سے تعزیہ راجداری ہو رہی ہے, اگر آپ ذمہ دار ہیں اسٹیٹ سے آپ بولیں گے تو عاشق رسول میں عاشق امام حسین میں نے پہلے کہہ دیا تو وہ کہیں گے فلاں مولانا صاحب آئے تھے انہوں نے کیا تقریر تعزیہ کے بارے میں, تو آپ نے تو بدعت اور وہ سب ہٹا کے کہا, مگر عوام کے ذہن میں نقش یہی ہو گیا کہ تعزیہ داری وہ کہہ رہے ہیں کہ صحیح ہے. یہ کیسا آپ کہہ سکتے ہیں؟ میں نہیں کہہ رہا ہوں, ابھی یہی بات چل رہی تھی. لوگوں میں یہی مطلب مشہور ہو گیا, تو ہم نے کہا کہ ہو سکتا ہو ان کے کہنے کا مقصد یہ ہو کہ جس طریقے سے میرے آقا امام حسین کا روزہ ہے اسی طریقے سے رکھا جائے, اور کسی بھی بزرگان دین کا روزہ ہے اس طریقے سے رکھا جائے. اور اگر اس طریقے سے کہا ہے تو بے شک جائز ہے, اس کو ہم بھی مانتے ہیں. اور اگر جس طریقے سے عام طریقے سے رکھا جاتا ہے, نہ کسی بزرگ کے دربار سے اس کا نقشہ ہے, نہ میرے آقا حضرت امام حسین سے اس کا روزہ مشابہت کر رہا ہے, تو وہ ناجائز ہے. تو اس کے بارے میں تو کتابوں میں دلیل ہے. تو بس خالی یہی ہم لوگ سمجھنے کے لیے آئے. یہی میں نے کہا تھا کل, آپ اگر کیسٹ ہوگی تو بالکل لے کر کے سن سکتے ہیں. ہمیں رک جائیے, یہ پوچھنا چاہتے ہیں مروجہ تعزیہ داری ہے جو رائج اس وقت بھائی مروجہ تعزیہ داری میں نے بات شروع کرنے سے پہلے ختم کر دیا حرام ہے نا. آپ نے کہ مروجہ جو تعزیہ داری ہے, جو تعزیہ داری کے نام پہ جو خرافات گھسیڑ دیے لوگوں نے, یہ گھسیڑنے کا لفظ کل میں نے استعمال کیا حضرت کہ وہ بالکل جائز نہیں ہے. حضرت جی ابھی آپ کہہ رہے تھے کہ تہجیہ رکھنا حرام ہے. آپ نے کہا بالکل بالکل کریں گے. نہیں, وہاں پہ لفظ نہیں یوز ہوا تھا, جانی بھائی تھے, وہی بات ہو رہی ہے نا, تعزیہ داری نہیں حرام ہے کہا تھا, یہی لفظ بالکل تھا. اور کل میں نے ایک مثال دی. میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ اگر ناک پر آ کر مکھی بیٹھ جائے گی تو ہمارا فرض مکھی اڑانا ہے یا ناک کاٹ دینا؟ نہیں اڑانا ہے. تو تعزیہ داری میں اگر بدعت گھس آئی ہے تو ہمارا فرض تعزیے سے بدعت کو نکالنا یا تعزیہ نکالنا؟ نہیں, تعزیہ بدعت نکالنا ہے. تعزیہ دار لوگ آپس میں بات کر رہے تھے کہ تم رکھتے ہو تو تم بھی تو ناجائز کر رہے ہو, لیکن وہ کون سا رکھتے ہیں وہ بھی تو بتائیں. جمال بھائی آپ نے ابھی بات کہی تھی اپنے دوست سے, کہتے کہ آپ بھی تعزیہ رکھتے ہیں, آپ بھی حرام کر رہے ہیں. تو حضرت نے کہی کہ جو مربجہ تعزیہ داری جس میں خرافات ہیں وہ حرام ہے. میں نے کہہ دیا تعزیہ داری حرام ہے, تو میرا مراد تھا مربجہ والا, آپ نے پھر لے لیا جائز والا. آصف بھائی تھے, 2-3 لوگ اور تھے, جانی بھائی بھی تھے, سونو بھائی تھے, منا تھے. انہوں نے سیدھا کہا کہ تہجیہ داری حرام ہے. میں بروز قیامت تک گواہ رہوں گا, پلٹوں گا نہیں اپنے پاس. بس صحیح ہے, خدا کا میں جواب دوں گا. دیکھیے اگر کوئی ذمہ دار ہے